बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त की एक बड़ी खबर यह है कि आज़म सवाती साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। न सिर्फ गिरफ्तार कर लिया गया है बल्कि उनको अदालत में पेश करने के बाद उनके रिमांड से मुतालिक भी मैं आपको खबर देने वाला हूं। लेकिन असल में हुआ क्या है? ये गिरफ्तारी, एक तो ये गिरफ्तारी क्योंकि हमें ये बताया गया था कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, तो क्या इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है या गिरफ्तारी ये हुकूमत ने इस्टेब्लिशमेंट के सर के ऊपर की है या इस्टेब्लिशमेंट ने गिरफ्तारी करवाई है? ये इंपॉर्टेंट सवाल है। फिर एक और खबर, मोहसिन दावड़ हुकूमत का हिस्सा है, वजीर तो नहीं है लेकिन कम से कम वजीर मुशीर जितना ही इस वक्त उनका स्टेटस है, उनको बाहर जाने से रोक दिया गया है। उन्होंने भी इल्जाम लफ्ज न्यूट्रल हवालदार का इस्तेमाल किया है, ये भी मामला है। और उसके बाद ISPR ने एक अहम बयान जारी किया है। आज इतवार का रोज है, आमतौर पर इतवार के रोज बयान जारी नहीं किए जाते, लेकिन जनरल बाजवा कल जो है वो का दिन छोड़ के परसों बुनियादी तौर पे वो रिटायर हो जाएंगे। लेकिन उनके मुतालिक अहम बयान क्या है, क्या इसके मुतालिक हुआ, ये डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। मैंने आपको सुबह ये बताया था आज की वीडियो वाले में कि असल बात ये है कि इमरान खान के ऐलान के बाद देखना यह है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट हकीकी मानों के अंदर न्यूट्रल है या नहीं है। अब ये इस्टेब्लिशमेंट का इम्तिहान है कि उसने ये साबित करना है कि वो जो बात कह रहे हैं कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है और हुकूमत अपना काम करेगी, इस्टेब्लिशमेंट अपना काम करेगी, अपोजिशन अपना काम करेगी, वो अमली तौर पे नजर आना चाहिए। अब रात को हुआ क्या? आज़म सवाती साहब ने रात को जलसे में तकरीर की। उन्होंने वहां पे इंडियन जनरल का हवाला दिया, पांडे का, और कहा कि देखें वहां के जनरल के असासे हैं 29 लाख रुपया। और उन्होंने जनरल बाजवा को मुखातिब किया और कहा कि आप ये बताएं आपके पास ये अरबों रुपए कैसे आ गए? वो लखपति हैं और आप अरबपति हैं, तो आपको ये जवाब भी देना चाहिए। उसके बाद हुआ ये कि सोशल मीडिया के ऊपर कुछ ट्वीट्स हुए जिसमें उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया, जिसमें उन्होंने जनरल फैसल नसीर का नाम लिया, जरा इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए, जिसकी बुनियाद के ऊपर रातों रात FIA ने साइबर क्राइम एक्ट के तहत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। न सिर्फ मुकदमा दर्ज किया, आज सुबह सवेरे उनके वारंट गिरफ्तारी भी इस पर हासिल की और सुबह सवेरे FIA की टीम उनके घर पहुंच गई और उनको घर से गिरफ्तार कर लिया। उनका ठीक है, आज आप वारंट गिरफ्तारी लेके आए हैं, बिस्मिल्लाह मैं चलता हूं, और चले गए। अब से थोड़ी देर पहले उनको अदालत में पेश किया गया F8 कचहरी के अंदर, जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी लीडरशिप है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी खुद शामिल थे, वो वहां पे मौजूद थे सॉलिडारिटी के इजहार के तौर पर। ये अच्छा था कि आखिरी बार तहरीक इंसाफ नहीं गए थे। अब उनके जिस्मानी रिमांड के हवाले से तो फैसला महफूज हो गया है, या जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो शायद फैसला आ भी गया हो, लेकिन FIA हुकाम उनको लेके वहां से रवाना हो गए हैं। आज अदालत ने तफ्तीशी अफसर से यह सवाल पूछा कि आप ये बताइए कि आपने इनको गिरफ्तार किया है तो कुछ जुर्म भी इनका होगा, आपने इनको क्यों गिरफ्तार किया? तो उन्होंने कहा जी कुछ ट्वीट्स किए हैं। हैरान कुन तौर पे इस मुल्क में अब ट्वीट से, सोशल मीडिया पोस्टों से डर लगता है। मैं आपको बताऊं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार के बेंच का एक फैसला है जिसमें कहा गया है कि किसी ट्वीट से, किसी बयान से इस किस्म के कोई जुर्म सरजद नहीं होता। जब तक अल्फाज जुर्म का अमली तौर पे रूप न धार लें तो उसको जुर्म तस्वुर नहीं किया जाएगा। लेकिन चूंकि ये पाकिस्तान है, चूंकि कुछ शख्सियात के बारे में आप बात करेंगे या कुछ ताकतवरों के बारे में बात करेंगे तो सब कुछ ऐसा हो सकता है। उसके बाद जो चेयरमैन सेनेट हैं उनको भी बता दिया गया है कि जनाब हमने आपका एक सेनेटर गिरफ्तार कर लिया है, तो इस बारे में कोई परेशानी व वो वाली बात नहीं है। उसकी वजह यह है कि आजकल तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियां तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं, खुशी से की जाती हैं। अब रात को एक अच्छी बात ये हुई, लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या जो लास्ट टाइम FIA की कस्टडी के अंदर इल्जाम लगता है कि उनकी शलवार उतारी गई या उनको बेलिबास किया गया, क्या कोई चीज देखना बाकी रह गई है जो अब दोबारा उनको देखने के लिए बुलाया गया? और शहबाज गिल साहब ने रात को जलसे के अंदर ये बात की थी। ये सवाल ये बहुत तकलीफ दे है, शायद आप इसको जोक के तौर पे लें, कॉमेडी के तौर पे लें। उन्होंने कुछ और को भी मुखातिब किया था और कहा था अगर आपने सियासत से किनारा कशी कर ली है तो क्या जो हमारी शलवारें उतारी गई हैं हम वो शलवारें उतार लें, शलवारें वो पहन लें? मैंने तो बहुत पहले कहा था कि अल्लाह ना करे कभी हमारे ऊपर ऐसा टैग लग जाए कि शलवारें उतारने वाली रियासत। शहबाज गिल ने क्या कहा, जरा सुन लीजिए। आपने बयान दिया कि अब आपने सियासत से किनारा कशी कर ली है, तो हजूर मैं और आज़म सवाती साहब शलवार पहन लें या भी नीचे ही रखनी है? ये बहुत तकलीफ दे बात है। गो कि ये जो आपको पीछे वो हंसने वाली आवाज आ रही है, ये मैंने चूंकि सोशल मीडिया से वो वीडियो उठाई, तो इस किस्म की ये बहुत तकलीफ दे है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी लोग ये कह रहे हैं कि हमारी जो शलवार आपने उतारी वो हम पहन लें या भी नीचे ही रखनी है, मजीद हमें नंगा किया जाना है। ये आज़म सवाती शहबाज गिल को नंगा नहीं किया जाता, ये आपको मुझे, अगर आप मुल्क के किसी MN MP की हालत है तो अंदाजा करें कभी आपका या मेरा खुदा न खास्ता इनसे वास्ता पड़ गया तो हमारे साथ ये लोग क्या करेंगे। अब जरा खबर सुन लीजिए, चूंकि असासों की बात हो रही है तो असासों के मुतालिक अब से थोड़ी देर पहले ISPR ने जनरल बाजवा के हवाले से
سوالوں کے جواب تو دیے ہیں یا نہیں دیے، بہرحال ایک بیان ضرور آیا، میں آپ کے سامنے وہ بیان رکھنا چاہتا ہوں. اور بیان کیا ہے؟ بتایا گیا ہے جی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کی فیملی کے اثاثوں سے متعلق سوشل میڈیا پر گمراہ کن اعداد و شمار شیئر کیے گئے. یہ گمراہ کن اعداد و شمار مفروضوں کی بنیاد پر بڑھا چڑھا کر پیش کیے گئے ہیں. ایک خاص گروپ نے نہایت چالاکی اور بدنیتی کے ساتھ جنرل باجوہ کی بہو کے والد یعنی ان کے سمدھی اور فیملی کے اثاثوں کو آرمی چیف اور خاندان سے منسوب کیا ہے. یہ سراسر غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ اثاثے آرمی چیف جنرل باجوہ کے 6 سال دور میں ان کی سمدھی کی فیملی نے بنائے ہیں. یہ قطعی طور پر حقائق کے منافی اور کھلا جھوٹ اور بدنیتی پر مبنی ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، ان کی اہلیہ اور خاندان کا ہر اثاثہ FBR میں باقاعدہ ڈکلیئرڈ ہے. آرمی چیف اور خاندان باقاعدگی سے ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں. ہر شہری کی طرح آرمی چیف اور ان کی فیملی ٹیکس حکام کے سامنے اپنے اثاثہ جات سے متعلق جواب دہ ہیں. یہاں پہ جو اہم الفاظ استعمال کیے گئے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بتایا گیا ہے کہ گمراہ کن اعداد و شمار، پہلی بات. دوسرا، مفروضوں کی بنیاد کے اوپر بڑھا چڑھا کر پیش کیے گئے. پھر آگے، نہایت چالاکی اور بدنیتی کے ساتھ منسوب کیا گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے FBR نے کہیں پہ یہ نہیں کہا کہ جو اثاثے ہیں اس فیملی کے جس بھی کہیں پہ یہ جھوٹ ہے، یہ ڈاکومنٹس غلط ہیں اور ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. ایک بات. دوسری بات، وہ کہہ رہے ہیں جی آپ جواب دہ ہیں FBR کے سامنے. بالکل جواب دہ ہیں، لیکن اگر آپ جواب دہ ہیں تو 2 ڈپٹی کمشنر ان لینڈ ریونیو سمیت تقریباً کوئی 11 کے قریب ملازمین جو ہیں وہ کسٹڈی میں لیے گئے ہیں FBR کے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ان کو کیوں کسٹڈی کے اندر لیا گیا ہے اور ان کو اسلام آباد منتقل کر دیا گیا ہے؟ اگر تو جواب دہ ہیں تو پھر تو اگر وہ ڈاکومنٹس غلط نہیں ہیں تو پھر تو ظاہری بات ہے یہ چیز نہیں ہونی چاہیے تھی. اب یہ 2 خبریں میں نے آپ کو دے دی. تیسری خبر، محسن داوڑ، وہ تعلق تو ان کا PTM سے ہے. جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تھی تو انہوں نے ایک سیلفی لی تھی قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کے، اور اس کا کیپشن انہوں نے لکھا تھا 174. 174 کا مطلب یہ تھا کہ شہباز شریف نے 174 نمبر لیے ہیں اور آپ کے خلاف 174 ووٹ پڑے ہیں. اب آج وہ جا رہے تھے صبح سویرے تاجکستان ایک سیکیورٹی ڈائلاگ کے لیے، اور ان کو وہاں پہ روک لیا گیا ایئرپورٹ کے اوپر اور ان کو بیرون ملک جانے سے روک دیا گیا. میں محسن داوڑ کا ٹویٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں وہ کیا کہتے ہیں. I was stopped at Islamabad airport by FIA and prevented from traveling to Tajikistan to attend Herat security dialogue. This is outrageous as cabinet had removed my name from ECL for 2 months. Once again, neutral Havaldar demonstrates that he has more authority than the federal government. وہ فرما رہے ہیں جی میں باہر جانا چاہتا تھا لیکن مجھے FIA نے روک لیا اور تاجکستان جانے نہیں دیا. حالانکہ میرا نام FIA نے 2 مہینے سے میرا نام کیبنٹ نے ECL سے 2 مہینے کے لیے نکال دیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ بتایا گیا ہے کہ نیوٹرل حوالدار کی طاقت ریاست سے زیادہ ہے. اب سوال ایک اور آگے انہوں نے لکھا ہے. Only a few days ago, Pak civil society was celebrating Bajwa's speech in which he accepted the military's interference in politics and announced a non-interference policy in this politics. Is this neutrality and non-interference a privilege limited to Punjab only? Stopping an elected representative of thousands of Pashtuns from travelling to become part of regional dialogue is a testimony to the fact that it is coming as Pashtun will. اچھا یہ آپ کارڈ کھیل رہے ہیں پشتون اور پنجابی کا، یہ غلط بات کر رہے ہیں. یہ محسن داوڑ جو ہیں کیا حکومت کا حصہ نہیں ہے؟ کیا شہباز شریف کا حصہ نہیں ہے کیبنٹ کا؟ کیبنٹ سے مراد تو آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے ان سے یہ سوال اٹھایا اپنی حکومت سے؟ ایک بات. دوسری بات، محسن داوڑ صاحب آپ PTM کا حصہ ہیں. PTM کا ایک اور رکن اسمبلی علی وزیر جس کا ووٹ آپ نے 174 جو لکھا تھا اس میں کاؤنٹ کروا لیا تھا، لیکن علی وزیر پابند سلاسل ہے. اگر آپ میں اتنی ہی تھی تو آپ پنجابی اور پشتون پہ کھیلنا چاہتے ہیں تو آپ پھینکتے اس حکومت کو، حکومت گر جاتی. 2 ووٹوں پہ تو حکومت گری ہے. تو یہ کارڈ مت کھیلیں. آپ حکومت گرانے میں آپ ان کے اتحادی ہیں جن کو آپ مخاطب کر رہے ہیں، ان کے کہنے پہ آپ نے عمران خان کی حکومت گرانے کے 2 ووٹ PTM کے دیے. آگے چلیے. عمران خان صاحب نے آج زمان پارک کے اندر اہم میٹنگز طلب کر لی ہے. آج وہ لیڈرشپ سے ملیں گے، اس کے بعد وہ بلائیں گے اپنی پارلیمانی پارٹیز کو اور ارکان اسمبلی سے فردن ملیں گے، جس کے بعد آگے معاملہ چلے گا. اب چیخیں آج سب کی سنائی دے رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں یہ لطیف کھوسا نے خود کہا جو کل کہہ رہے تھے، ان کا جی گورنر کے پاس سمری جیسے چلی گئی اسمبلی ڈیزالو کرنے کی تو 48 گھنٹوں کے اندر وہ پابند ہوں گے. اور PDM حکومت کی کیا ہے؟ صالح ظفر صاحب کا آج مضمون آیا ہوا ہے جس میں فرما رہے ہیں کہ عمران خان کے استعفوں کے بعد PDM نے جوابی حکمت عملی بنا لی ہے، اور وہ فرما رہے ہیں کہ عمران خان نے چونکہ کہ بھئی نکلنے کا فیصلہ نہیں کیا استعفوں کا، آپ پہلے بھی کہتے تھے وہ نہیں نکلے گا، آپ انہی چکروں میں رہ گئے اور آپ الیکشن کا بگل بک چکا ہے. اس کے علاوہ اس ملک میں اب کوئی اور حل دکھائی نہیں دیتا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.